अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, बहुत अहम आज का प्रोग्राम है क्योंकि हम हमेशा ही शहर कायद के बासियों के मसाइल पर आवाज़ उठाते हैं, तो आज भी एक बहुत बड़ा मसला है जो कि शहर कायद के बासियों को फेस करना पड़ रहा है। कराची वालों के लिए नया इम्तिहान है। नंबर प्लेट्स का हसूल अज़ाब जान बन चुका है। नई नंबर प्लेट का मकसद जराइम की रोकथाम और टैक्स वसूली करार दे दी गई है। 35 लाख मोटरसाइकिलें हैं और 23 लाख गाड़ियां हैं और करोड़ों के चालान किए जा रहे हैं। क्या ऐसी वजह है कि नंबर प्लेट की तब्दीली इंतहाई ज़रूरी हो गई और अचानक से ये ऑर्डर्स आ गए? शहरियों को कई महीनों इंतज़ार करना पड़ता है नंबर प्लेट्स के हुसूल के लिए। क्यों? ये भी एक बहुत अहम सवाल है। मोटरसाइकिल सवार जुर्मानों से परेशान है। उनका ये कहना है कि सड़कें हैं नहीं, चलने के लिए कोई रास्ता है नहीं, ग्रीन बेल्ट्स है नहीं, शहर की जो फ़ज़ा है वो इंतहाई ख़राब है। इसके बावजूद जो जुर्मानों की लिस्ट है वो बहुत ज़्यादा लंबी है और टैक्सेस जो हम पे कर रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं कि वो टैक्सेस का पैसा कहाँ जाता है। ना फुटपाथ है, ना कोई और सहूलत है, लेकिन टैक्स और जुर्माने बेइंतहा। हर रोज़ एक नया जुर्माना सामने नज़र आ जाता है। शहरी कहते हैं ये सब पैसा कमाने के बहाने हैं। ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक कंट्रोल करने के बजाय रेवेन्यू जनरेट करने के लिए वहाँ पर खड़ी होती है, मुतहरिक और ख़ासी ज़्यादा मुतहरिक हो चुकी है। ये तमाम आज के टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करेंगे और कोशिश ये करेंगे कि कैसे शहर कायद की आवाम जो है वो मुश्किलात फेस कर रही है। हुकूमत को क्या सजेशंस दी जा सकती हैं, क्या तजावीज़ हो सकती हैं जिनसे आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके। शहरियों के सवालात भी हमारे साथ मौजूद होंगे। जो मेरे साथ मेरे गेस्ट स्टूडियोज़ में मौजूद है, मैं उनका तारुफ आपको करवाऊंगी। मोहम्मद यूसुफ साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, चेयरमैन न्यू कराची टाउन है, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद यूसुफ साहब, कैसे हैं आप? आपको खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम में। हमेशा की तरह शहर कायद के बासियों के मसाइल, इन मसाइल के हल के लिए हम आवाज़ उठाते रहते हैं, लेकिन लगता ऐसा है कि ये मसाइल दर मसाइल कभी हल ही नहीं हो सकते। अब एक नया मामला आ गया है कि मोटरसाइकिल के नंबर प्लेट आपने चेंज करनी है, उस पर अजरक बनी होनी चाहिए। अब मुझे ये बताइए कि ये ताने बाने कहाँ मिल रहे हैं इसके आपकी नज़र में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा देखिए, ये तो इसका इम्प्लीमेंट पूरे सूबे में कहाँ पर ज़्यादा होगा, पहला सवाल तो ये है। और वो जाहिर है कि कराची के अंदर सबसे ज़्यादा इम्प्लीमेंट होगा। और जिस तरह ट्रैफिक पुलिस यहाँ पे एक्टिव नज़र आती है, जिस तरह चौकों चौराहों के ऊपर मौजूद होती है, ट्रैफिक जाम रहता है, ट्रैफिक को की रवानी को बेहतर करने में वो अपना कोई रोल प्ले करने के तैयार नहीं होती और ना ही उनको इसके ऊपर कोई गिरफ्त की जाती है। लेकिन ये ज़रूर है कि वो मोटरसाइकिल वालों को, गाड़ी वालों को रोक कर उनके चालान करना, ये एक रूटीन मौजूद था। लेकिन अब ये जो नया तमाशा शुरू हुआ है कि अब नंबर प्लेट तब्दील होंगी। मैं सबको छोड़े, मेरे साथ खुद ये हुआ कि मैंने 2022 की आल्टो गाड़ी ली और लेने के बाद 1.5 साल 2 साल हो गए, आज तक उसकी नंबर प्लेट सिंध गवर्नमेंट नहीं दे सकी है। और अब आपने ये नया शुरू, वो अप्लाइड फॉर रजिस्ट्रेशन पे चल रहा है, वो आप प्राइवेट लगा दें और आपके पास वो होना चाहिए। मैं उसकी फीस पे कर चुका हूँ। अच्छा, गवर्नमेंट के खजाने के अंदर उसकी फीस जा चुकी है, वो नंबर प्लेट नहीं मिल रही। लेकिन ये ज़रूर है कि जी आप अब हर साल हर गाड़ी, हर मोटरसाइकिल की नंबर प्लेट तब्दील होगी। तो ये कैसे मुमकिन है? जो चीज़ आपकी कैपेसिटी नहीं है, बस ये हो गया है कि आप किस तरह से आवाम की जेबों के ऊपर डाका डालें, उससे पैसा निकालें, उससे जो है वो रेवेन्यू जनरेट करें। अच्छा, रेवेन्यू जनरेट करना और इसके लिए इकदाम करना ये भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसके ऊपर तनकीद बहुत ज़्यादा की जाए। लेकिन मसला ये है कि इस तमाम तर रेवेन्यू के आने के नतीजे में एक आम आदमी को इस शहर के अंदर, इस सूबे के अंदर क्या सहूलत मिलती है? अगर उसको सहूलत मिल रही हो, उसे बच्चों की मुफ्त तालीम मिल रही हो, उसे इलाज मुआवजा मिल रहा हो, उसे अच्छी सड़कें मिल रही हों, उसे अच्छे पार्क मिल रहे हों, उनके गलियों मोहल्लों के अंदर स्ट्रीट लाइट लगी हुई हों, उनको ट्रैफिक के अंदर जो है वो किसी सड़कों पे निकल के परेशानी का सामना ना करना पड़ता हो। यहाँ तो आदमी, मुझे तो बुखार चढ़ जाता है कि जब मुझे न्यू कराची से सदर आना हो। यानी फैमिली कहती है जी सीबीओ जाना है, हम सीबीओ नहीं जाते क्योंकि इतना लंबा सफ़र कौन तय करे, जगह जगह ट्रैफिक में फंसना, यानी इसकी फिक्र किसी को नहीं है।
تو سی ویو تو ہر سڑک اور ہر محلے میں موجود ہے، بس تھوڑا سا یہ کہ کلر ڈفرینس ہے، 19-20 تو وہی چل رہا ہوتا ہے. اور آپ ابھی دیکھیں ابھی تھوڑی سی بارش ہو جائے گی تو سی ویو کو تو لوگ بھول جائیں گے، وہ جو فاؤنٹینز ہیں وہ آپ کو گلیوں میں نظر آئیں گے، تو اس کا تو کچھ کہہ ہی نہیں سکتے. بہرحال اس کا مطلب ہے کہ عوام جو یہ سوچ رہی ہے کہ یہ جسٹ ریونیو جنریٹ کر رہے ہیں، یہ ہماری جیبوں سے وہ پیسہ بھی نکال رہے ہیں. اب ایک موٹر سائیکل ہولڈر جو ہوتا ہے وہ کس کی کتنی سیلری ہوگی اس کی، وہ اگر کہیں جاب کر رہا ہے 30 35 25 30 یہی ہوتی ہے سیلری، سے زیادہ کیا ہوگی. دوسرا یہ تو ایک معاملہ ہے نا، آپ دیکھیں ہیلمٹ کے اوپر، ہیلمٹ نہیں پہنا اس کے اوپر 2000 روپے چالان کے جو وہ ہے رقم، اس میں جتنا اضافہ کیا گیا ہے وہ رانگ سائڈ آ رہا ہے، اس کے اوپر چالان کے اندر اضافہ ہے. یعنی یوں لگتا ہے کہ بس صرف حکومتوں کا کام یہ ہے کہ ابھی ایک کمپلین آئی تھی جس میں ایک موٹر سائیکل سوار نے یہ کہا کہ میرا چالان اس لیے کر دیا کیونکہ میں نے پلاسٹک کا ہیلمٹ پہنا ہوا تھا. مطلب کیا کوئی مذاق ہے؟ کیا کہیں گے ہم اسے؟ بہت اچھی بات ہے کہ سلیم سچوانی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے اور ان کو بھی خوش آمدید کہیں گے کیونکہ ہر جماعت کے لوگ ہمارے پروگرام میں موجود ہوتے ہیں اور ہم ان سے ان کے ویوز لیتے ہیں، سجیشنز لیتے ہیں کہ جب آپ صاحب اقتدار تھے تو کیا کیا چیزیں کرنے کی سوچی گئی تھی لیکن نہیں ہو سکا. بہرحال سلیم سچوانی صاحب سے بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم سلیم سچوانی صاحب، خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام میں. اور وہی بات کہ عوام کے جو مسائل ہیں، اب ایک نیا شوشہ ہے یہ کہ نمبر پلیٹ آپ کی نہیں ہونی چاہیے، تو کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو، اس حکومتی اقدام کو؟ کیا کہیں کوئی شاید اس کا پوزیٹیو کوئی پہلو نکال سکیں، مثبت پہلو کوئی؟ مثبت پہلو تو کہیں سے بھی نہیں نکلے گا کہ آپ کلر چینج کر دیں، اور کلر چینج کرنے کے لیے جو ہے وہ 1250 روپے جو ہے نا، صرف ایک موٹر سائیکل اس کا 1250 روپے چارج کرے، جبکہ 200 روپے نمبر پلیٹ نہیں ہے اس کا 1250 روپے چارج کرے. یہ ظلم ہے پبلک کے ساتھ میں، اور یہ ظلم یہ پبلک کے ساتھ میں کرتے ہوئے آئے اور پبلک کو الجھاتے ہوئے، کبھی کسی مسئلے میں کبھی کسی مسئلے میں، پبلک کو غربت کی لکیر سے نیچے ڈالنے کے لیے آئے. اب قیدی نمبر 804 کے اوپر سے توجہ ہٹانے کے لیے نمبر پلیٹ انہوں نے ڈرامہ شروع کیا کہ شاید اس بہانے لوگ قیدی نمبر 804 کو بھول گئے. جو ظلم و ستم اور جو تنگ کرنے کا انہوں نے ایک سلسلہ عمران خان صاحب کے ساتھ شروع کیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ اور لوگ پریشان ہیں، لوگ سڑکوں پہ آنے کے لیے تیار ہیں، اور لوگ چاہتے ہیں کہ وہ سڑکوں پہ آؤ. کم از کم جو عمران خان کا حق بنتا ہے، عمران خان تو خاص طور یہ نہیں چاہتے کہ وہ چھوٹ جائیں. وہ کہتے میں جیل میں ہوں، مگر عوام کے جو حقوق ہیں وہ تو عوام کو ملے نا. عوام کے حقوق نہیں مل رہے، عوام کو نمبر پلیٹوں میں الجھایا جا رہا ہے، عوام کو جو ہے وہ تنخواہ دار طبقے کے آپ کو پتہ ہے کمر توڑ دی گئی ہے ٹیکسوں کی نہیں بھرمار کر کے، اور جو ہے کسی بھی طریقے سے عوام کو سہولت مل سکے. پانی کو آپ دیکھ لیں، پانی عوام کو صاحب ایک بڑی امپورٹنٹ بات اگر آپ یہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، سی ویو کا بھی ذکر ہو رہا تھا کہ اگر آپ سی ویو پہ جائیں تو پہلے تو آپ کو بدبو کے جھونکے ملیں گے، کیونکہ اس کے اندر گٹر کا پانی ڈال کے جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو حیرت کی بات ہے، سارے کے سارے منسٹرز اور یہ ڈیفینس میں ہی رہتے ہیں کہ ان کو بدبو نہیں آتی ہے گٹروں کی، عادی ہو گئے ان کے. تو ہم لوگ جب جاتے ہیں یہاں سے وہاں تو ہمیں پتہ پڑتی ہے گٹر کی بدبو کیسی ہوتی ہے. ہم حالانکہ ہم بھی گٹروں میں سے ہی ہو کے وہاں جاتے ہیں، مگر جب سمندر کے گٹر کی خوشبو ہم سونگتے ہیں تو حیران ہو جاتے ہیں کہ کیا مزاق ہے قوم کے ساتھ. اب یہ سچویشن آ گئی ہے کہ ہم اگر کسی ایشو پہ بات کرتے ہیں تو ہمیں خود اپنے آپ پہ ہنسی آتی ہے. ہم مجبور ہو جاتے ہیں اس بات پہ کہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں، کہاں رہ رہے ہیں، کیا سوچ رہے ہیں، کیا بول رہے ہیں. مطلب ایک سنجیدہ بات جو ہے وہ اب سنجیدگی انتہائی غیر سنجیدگی کا لبادہ اڑ چکی ہے، کیونکہ حکومت ہی سنجیدہ ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. ایم کے ایم سے عادل عسکری صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم عادل عسکری صاحب. جی وعلیکم السلام. عادل عسکری صاحب، صورتحال بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے، عوام کو مزید دباؤ کا سامنا ہے، مزید چیلنجز کا سامنا ہے. آپ کی جانب سے ایک بڑا اچھا اقدام کیا گیا. اب یہ جو نمبر پلیٹس کا معاملہ آیا ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ کہاں تک یہ جائے گا؟ کچھ ریلیف مل سکے گا عوام کو؟ جی یہ بہت دنوں سے یہ پولیس والوں کے ساتھ لوگوں کا اور پولیس والوں کا آپس میں ٹریفک پولیس کا برتاؤ شہر کا وہ ٹھیک نہیں ہے، اور یہ انارکی کی طرف چیزیں جا رہی تھی. اس وقت کراچی کے اندر اور
صوبہ سندھ کے اندر کوئی 6.3 ملین یعنی کہ 63 لاکھ بائکس ہیں، اور کراچی کے اندر بالخصوص 4 ملین کے قریب بائکس ہیں، 40 لاکھ. اور یہ 40 لاکھ بائک میں جو بندہ ٹریول کر رہا ہے وہ لوور سوشو اکنامک کلاس کا ہے، اور یہ ایٹ لیسٹ 6 سے 10 لوگوں کا کمانے والا ہے. اور آپ اگر اس سے حساب لگائیں تو یہ 3.5-4 کروڑ لوگوں کا استحصال ہوگا. اس میں استحصال اس طریقے سے ہوگا کہ ایک تو پورے کراچی کے اندر ایک ہی سیوک سینٹر ہے جہاں پر یہ نیم پلیٹس ایشو ہو رہی ہیں جی. دوسرا جو وہاں پر ایجنٹ مافیا ہے وہ بھی بڑا سرگرم ہو گیا. تیسرا یہ جو استحصال ہو رہا ہے لوور سوشو اکنامک کلاس کا، ان کے لیے بہت میٹر کرتے ہیں 2,000 روپے یا 2,500 روپے، کیونکہ اس کی پیٹرولنگ بھی ہے. مطلب وہ کہیں جائے گا نیم پلیٹ کے لیے چکر کاٹے گا، اس کے بعد اس کو نیم پلیٹ ملے گی. تو یہ ڈیلی یہ اس سچویشن کو میں دیکھ رہا تھا. تو پھر میری پارٹی سے جو ہے نا وہ میری پارٹی کی نمائندگی کرتے ہوئے آج میں نے ایک ایڈجسٹمنٹ موشن سندھ اسمبلی کے اندر ڈالا ہے، اور اس کے اندر میں نے یہی 4 ملین بائکس کا ذکر کیا ہے. اس کے اندر میں نے یہ کہا ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ٹھیک نہیں ہوگی، آؤٹ کرائے ہوگا، پینلٹیز لگ رہی ہیں ٹریفک پولیس کی طرف سے کیونکہ وہ کمپلائی نہیں کر پا رہے نیو پالیسی کو. اچھا پہلے یہ پیلی نمبر پلیٹ پر آئے تھے، پھر اس کے بعد وائٹ نمبر پلیٹ پر آئے، اب یہ جو ہے وہ اس نمبر پلیٹ پر آئے جس میں اجرک کا ذکر ہے. اور اجرک جو ہے وہ بڑی عزت کی بات ہوتی ہے، اور پورے سندھ میں کہیں پہ بھی، پورے سندھ کے اندر کہیں پر بھی کسی کو عزت دینی ہوتی ہے تو اس کو اجرک پہنائی جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے یہ ڈیمانڈ رکھی ہے اس اسمبلی سے کہ یا تو اس کو فری نمبر پلیٹ دی جائے تاکہ اس سے جو ان کا جو اسنیچنگ اور نان رجسٹرڈ بائکس ہیں یا جن کی نیم پلیٹس نہیں ہیں وہ کم از کم رجسٹرڈ بھی ہو جائیں گی، اور اسنیچنگ کے وقت جو ہے نا وہ ٹریس یا ٹریک کرنے میں بھی کام میں آئیں گی، آسانی ہوگی. تو یا تو نیم پلیٹ فری کر دیں تاکہ یہ جو نچلا طبقہ ہے اس کا استحصال نہ ہو. اس میں سارے ہاری کسان مزدور، تو میں اور یا پھر اس کو وڈرا کریں، یہی میرے ایجنڈ موشن کا عنوان تھا، یا تو وڈرا کریں اس پالیسی کو. تو میری اب سندھ سرکار سے گزارش ہے، مؤدبانہ گزارش ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہ تو یہ اس پر نظر ثانی کر رہے ہیں اور کریں گے. میری پوری امید ہے کیونکہ یہ 4 کروڑ لوگوں کی نمائندگی ہے، تو میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی سندھ سرکار سے، اور سندھ سرکار اس میں ضرور نظر ثانی کرے گی. اچھا عادل عسکری صاحب، کیا ضرورت کیا پیش آئی اچانک سے ایسی کہ نمبر پلیٹس ایک دم سے چینج کر دی جائیں، اور اس میں بہت ضروری ہے کہ اس میں اجرک بھی ہو؟ مطلب کیوں؟ نمبر پلیٹ تو جس ایک نمبر ہے نا، وہ نمبر تو وہ کہیں سے بھی بنوا کے لگوا سکتا ہے. آپ ایک فارمیٹ دے دیں، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آپ ایک فارمیٹ دے دیں کسی بھی کلر کا اور آپ کہیں کہ آپ لکھوا کے آپ یہ نمبر لگا لیں. دیکھیں اس میں اس کے ڈیپ تو نہیں جاؤں گا کیونکہ مجھے سندھ سرکار سے پوری امید ہے کہ یہ ریلیف ہم لینے میں کامیاب ہو جائیں، تو اس لیے کوئی کنٹروورشل بات میں نہیں کرنا چاہتا. ٹھیک ہے. اور میں چاہوں گا کہ سندھ حکومت انشاءاللہ تعالی اس پر چونکہ وہ مزدور کسان کی نمائندگی کرتی آئی ہے، پیپلز پارٹی جو ان کا منشور ہے روٹی کپڑا مکان کا، یا جو بھی ہے منشور آئیڈیالوجی ہر پولیٹیکل پارٹی کی اچھی ہے، اس میں لوگ اچھے برے ہوتے ہیں، تو ہر پارٹی اچھی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے جو ہے نا وہ نان کنٹروورشل بیسس پر یہ کام کرانے دیں سندھ حکومت سے، سندھ سرکار سے. انشاءاللہ تعالی ہم یہ جوائنٹ اپوزیشن بھی ہم لا سکتے ہیں اس پہ، یا پھر گورنمنٹ سطح پر ہم ایک ریزولوشن لا کر اس کو پاس کرا لیں گے، یا پھر جیسے بھی جو بھی راستہ نکلتا ہے انشاءاللہ تعالی اس میں راستہ نکالیں گے، تو انشاءاللہ تعالی لوگوں کو ریلیف دیں. تو عادل عسکری صاحب کچھ تھوڑا سا ٹائم فریم تو کوئی دیں. عوام جو کہ سن رہی ہے، آپ کی بات سنتی ہے، سمجھتی ہے بڑا اچھا کام آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، عوام کے حق کی بات کر رہے ہیں، کتنا ٹائم کوئی اس میں لگ جائے گا کہ یہ بیک ہو جائے گا یہ قانون، یا اس پہ نظر ثانی کی جائے گی، کچھ مثبت چیز باہر آئے گی؟ دیکھیے اس میں جو کام کرنے والے لوگ ہیں نا، اس میں بائکیا ہے، فوڈ پانڈا ہے، جن کی ارننگ 300 روپے پر ڈے کے حساب سے ہوتی ہے یا 500 روپے ہوتی ہے. تو اور اس میں جو ٹائم فریم کی آپ نے بات کی ہے، یہ میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ جو بھی ابھی اپ کمنگ سیشن ہوگا اس کے اندر انشاءاللہ تعالی ہم کرانے میں کامیاب ہوں انشاءاللہ.
अच्छा, तो कमिंग सेशन तो कई दफ़ा गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए भी चले जाते हैं। मतलब देखें ना, बहुत सारी चीज़ें आदिल साहब, बहुत सारे ऐसे कवानीन हैं जिनके बारे में हमने ये सुना था कि ये अब इन पे बात होगी। आप बजट को ले लें, बजट में कितनी चीज़ें अभी इन पे बात होगी, मज़ीद सेशंस होंगे, लेकिन वो सारी चीज़ें जो पहले से प्री प्लान थी वो एज इट इज़ आवाम झेल रही है। इसी तरह ये मामला भी उठा है, बहुत अच्छी बात है कि आपने इस पर स्टेप फॉरवर्ड किया, लेकिन क्या दूसरी पार्टियों से भी बात की, क्या उन्हें भी अपने साथ मिलाया? एक स्ट्रांग मजबूत आवाज के लिए आपने इस पर कुछ काम किया? इस पर काम किया है, जब भी तो एडजमेंट मोशन हमने डाली है। अच्छा। और इस पर काम किया हुआ है, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये तो बहुत इस वक्त हम नहीं चाहते, क्योंकि आप समझें बात को, एक अवान होता है, अवान में अक्सरियत होती है, और अक्सरियत जो है ना वो जो लीडिंग पार्टी की है, पीपल्स पार्टी की है। तो ऐसा नहीं हो सकता कि अक़लियत वाले लोग जो है ना वो कोई ताकत की बुनियाद पर या शोर शराबे की बुनियाद पर कोई काम करा लें। ये इस वक्त जो लाइन ऑफ एक्शन तय किया हुआ है ना वो यही है कि इनसे मौदबाना तरीके से गुजारिश करके इंशाअल्लाह ताला ये वापस लेने की पूरी कोशिश करेंगे। अच्छा, ठीक है। तो आदिल साहब, अभी जो सिंध हुकूमत की जो सिचुएशन है, अगर हम ओवरऑल देखें तो बड़े चैलेंजेस का सामना कर रही है। अभी ये SBCA का बड़ा मामला उठ गया है, इसहाक खोड़ो साहब को मुअत्तल किया, लेकिन इसके बावजूद आवाम मुतमईन नहीं। अब फिर ये एक नया इशू ये खड़ा हो गया। अब तो ये इस तरह के क्यों होते ही क्यों हैं ऐसे मामलात उठाए क्यों जाते हैं कि ये उलझते ही चले जाएं और आवाम जो है वो फिर आखिर वो एक जो गुंजाइश होती है आवाम की वो लबालब हो जाती है, तो फिर वो रिएक्शन आता है उसका। जी मैं अर्ज करूँ, आप जिस तरफ सवालात कर रही हैं मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको सिर्फ ये बता दूं कि लियारी का जो आपने जिक्र किया, लियारी में जो मखदूश हुई ये बिल्डिंग पूरी 4 फ्लोर की, इसमें जो लोग 27 के करीब लोग जो है ना वो इंतकाल मर गए, उसमें 15 के करीब जो है वो मर्द, 8 के करीब औरतें और 3 मासूम बच्चे शामिल थे। ऐसी कोई 580 इमारतें यहाँ पर मौजूद है कराची शहर के अंदर, और उस पे चूंकि जब ये ऐसा इंसिडेंट हुआ 27 शहादतें हुई हैं आदिल साहब। जी बिल्कुल ऐसे ही है, और वो शहादतें ऐसी है कि इसको आसपास का मोहल्ला या उनका फैमिली, इसके इम्पैक्ट जो है वो कई साल तक रहेंगे। आप यानी कि आप ये तसव्वुर करें कि कितना जुल्म और ज्यादती है, और इसमें हम ये समझते हैं कि ये जो इन्होंने अभी कॉम्पनसेशन देने की बात की और जितनी भी इमारतें अब इवैक्यूएट होंगी उसके बदले ये कोई अब इनकी क्या पॉलिसी है, लेकिन इस पर जरूर हम इस पे भी आवाज उठाएंगे। और आज तो गवर्नर साहब भी, सामान डिसोरी साहब अलॉन्ग विद 5 और 6 और 7 MPAs वहाँ का दौरा किया। देखिए आदिल साहब, मैं अक्सर ये सवाल करती हूँ, बड़ी माजरत कि मैं आपकी बात कता कलामी की माजरत, लेकिन मैं अक्सर ये सवाल करती हूँ कि क्या हम किसी सानहे का इंतजार करते हैं, क्या हम किसी वाक़े हादसे का इंतजार करते हैं? जब वो हादसा या सानहा हो जाता है तो फिर हम मजम्मत करते हैं, फिर हम वहाँ मौजूद होते हैं और फिर हम कहते हैं कि आइंदा ये नहीं होगा, और फिर एक टाइम पीरियड के बाद फिर इसी तरह का कोई सानहा होता है। तो मतलब ऐसा क्यों? इससे पहले ही ऐसी चीज़ों को करना चाहिए ताकि इस तरह के सानहात हों ही ना। मतलब नाकिस मटेरियल का इस्तेमाल भी कौन देखेगा? मैं आपकी इस बात की तायद करता हूँ। इसमें SBCA जो इनका डिपार्टमेंट है, जो कि पहले कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी था, बाद में इसका नाम सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी रख दिया गया, ताकि इनकॉम्पिटेंट लोग और मेरिट से हटकर लोग जो है वो इसके अंदर आए, जो इसको प्रॉपर तरीके से इसकी मॉनिटरिंग नहीं हो सकी, इसकी वैल्यूएशन नहीं हो सकी। और आप जानते हैं कि इधर का सिस्टम जो है वो सिस्टम बहुत मजबूत हो गया है, लोगों से ज्यादा सिस्टम मजबूत होता है। तो इसी को तोड़ने के लिए छोटे छोटे जो भी मेजर्स हैं हम वो लेते जा रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि ये 17 साल की इनकी हुकूमत है, तो आपका इनसे बहुत जरूरी ये सवाल बनता है कि 17 साल की आपकी कंटिन्यूस इनकी हुकूमत है, अनइंटरप्टेड हुकूमत है। तो ये 17 साल का मतलब ये होता है कि अगर कोई बच्चा 5 साल का था तो वो अब 23 साल का हो गया, और जो 10 साल का था वो 27 साल का। बिल्कुल बिल्कुल। तो उसने ये एजेस देखी हैं, और मैं समझता हूँ कि ये इनसे सवाल बनता है, और आपको चाहिए कि ये इनसे सवाल किया जाए। हम तो अपने लोगों के लिए जो छोटे छोटे मसले हैं
اور جو کہ بہت بڑے ہیں. یہ 4 ملین لوگوں کی بات ہے. 40 لاکھ بائک چلاتے ہیں یہاں پر. تو ہم نے تو اس لیے ایڈجسٹمنٹ موشن ڈالا ہے. اور بس انشاءاللہ تعالی بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہماری پوری کوشش ہے. بہت شکریہ عادل عسکری صاحب, بڑی سیر حاصل گفتگو آپ کے ساتھ ہوئی اور آپ نے ہمیں وقت دیا, بہت شکریہ. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, مزید بھی ہم بات کریں گے, لیکن وقت ہو گیا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے اور بات کریں گے محمد یوسف صاحب سے. محمد یوسف صاحب, آپ نے بھی بات سنی عادل عسکری صاحب کی. سسٹم کی تبدیلی یا خاتمہ, مطلب اتنی مجبوریاں, اتنا بے بسی کا اظہار کیا جاتا ہے کہ میں کتنی دفعہ پروگرام میں حیران ہو جاتی ہوں کہ اتنی بڑی بڑی سیٹس پہ بیٹھ کے, اتنے اختیارات کے مالک ہو کے اتنی بے بسی, اتنی مجبوری, تو پھر کیا ضرورت ہے ایسی سیٹس کی؟ دیکھیں جی, ابھی عادل صاحب جو گفتگو کر رہے تھے, مجھے تو خود حیرت ہو رہی ہے. یعنی بڑی فرینڈلی آپ کو بھی حیرت ہو رہی ہے؟ جی, فرینڈلی اپوزیشن کی ایک اعلیٰ مثال آپ نے دیکھ لی ہے. یعنی وہ سندھ حکومت کے جو 18 سال سے مستقل یہاں پہ براجمان ہے, اس شہر کے ساتھ ہم یہ ظلم کر رہے ہیں. 40 لاکھ موٹر سائیکلوں کی بات کریں, وہ کہاں ہے؟ کراچی میں ہے نا. کراچی وہ شہر ہے جو 3000 ارب روپے سالانہ ٹیکس دیتا ہے. آپ اس کے عوض دیتے کیا ہے؟ ہمارا تو حال یہ ہے کہ ہمیں 40 ارب روپے جو K4 کے ملنے چاہیے, سندھ حکومت وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. 3 ارب دیے, ٹھیک ہے, 3 ارب پہ کون سا ڈیم بنے گا؟ تو مطلب یہ مذاق ہے کراچی کے ساتھ. کراچی کو ایک سونے کی چڑیا سمجھ لیا ہے, اسے خوب لوٹو, اس کے جیبوں پہ ڈاکہ ڈالو اور عوام کو اس کے عوض کچھ بھی نہ ملے. اور اس کے بعد اتنی فرینڈلی بات کی جائے کہ بس کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, کوئی سیٹنگ ہو رہی ہے. مطلب اگر یہ تو دونوں کی ملی بھگت ہے, اور الحمدللہ ماشاءاللہ سے دونوں نے مل کے ہی کراچی کا بیڑا غرق کیا ہے. یعنی کراچی کے اوپر آج جتنی مشکلات ہیں, جتنی پریشانیاں ہیں, وہ ظاہر ہے کبھی وفاق کے اندر اتحادی ہوتے ہیں, کبھی صوبے کے اندر اتحادی ہوتے ہیں. تو ابھی تک تو مجھے پتا تھا کہ صوبے میں اتحادی نہیں ہے, لیکن گفتگو سے تو یہی لگ رہا ہے کہ صوبے میں بھی کوئی سیٹنگ بن گئی ہے. اور ایک نیا انکشاف ہوا ہے آپ کو اس پروگرام میں. اچھا, چلیں, یہ بھی ایک بریکنگ ہے. اندر ظاہر ہے جو کراچی کی سچویشن ہے, اس کے اوپر تو ایک مضبوط اپوزیشن ہونی چاہیے. کیسے قوانین بن رہے ہیں کراچی کے خلاف؟ آپ نے کراچی کو دیا کیا ہے؟ کراچی کا پانی کا مسئلہ, کراچی کی صحت کا مسئلہ, کراچی کی تعلیم کا مسئلہ, کراچی کے پارکوں کا مسئلہ, ہر جگہ بلدیاتی نظام دیا تو ٹوٹا پھوٹا ہوا. ادارے جو ہے سب کے اوپر آپ نے قبضہ کر لیا. واٹر بورڈ کے اوپر آپ کا قبضہ, سندھ سالڈ ویسٹ بنا کے کراچی کو اور لوٹو. ایسی سچویشن کے اندر, اور ظاہر ہے کہ ایم کیو ایم بیچاری بات بھی کیا کرے گی؟ جس کو ایک سیٹ نہیں ملی تھی, فارم 47 کی بنیاد پہ اس کو سیٹیں مل گئیں. دوسروں کی چھینی ہوئی, ان کی چھینی ہوئی ساری سیٹیں ان کو جیتی ہوئی سیٹیں ان کو دے دی. تو اس کے نتیجے میں وہ اسی طرح کی بات کریں گے. اور ظاہر ہے کہ اس وقت تو بہت مضبوط ریاکشن دینے کی ضرورت ہے. اس طرح کراچی کے عوام کا نہتا نہیں چھوڑا جا سکتا. ایم کیو ایم کی گفتگو سے کچھ احسان مندی ٹائپ کچھ وائبز آئی؟ آپ خود سن رہی ہیں, ہم کیا کہ پورے کراچی کے عوام سن رہے ہیں کہ مطلب اگر ایم کیو ایم جس کے پاس سیٹیں جیتی ہوئی تو نہیں, 47 والی سیٹیں ہیں, وہ اتنے اس انداز میں بات کر رہے ہیں, تو مجھے تو نہیں توقع کہ اس قانون کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی بات منوا سکے. جماعت اسلامی نے کچھ کام کیا ہے اس قانون میں؟ دیکھیں, ہم ہارے تو آپ اس وقت بات کریں جب ہم اسمبلیوں کے اندر اس سچویشن کے اندر ہوں. آپ نہیں, لیکن آپ نے بجلی کے معاملے پہ بات کی, اس کے اوپر سب سے پانی کے معاملے پہ بات کی, دیکھیں آئی پی پیز کا مسئلہ آپ نے اٹھایا, آپ نے 1 مہینہ جا کے دھرنا دیا. یہ الگ بات ہے کہ اس سے 5 روپے بڑھ گئے بجلی پہ, لیکن بہرحال نہیں, دیکھیں یہ آپ نے صحیح بات نہیں کی. پہلی بات یہ کہ آئی پی پیز کے اوپر تو حکومت نے پہلی بات کیا کی تھی, آپ کو یاد ہوگا, حکومت نے کہا تھا کہ اس کے اوپر تو کوئی بات ہی نہیں ہو سکتی. اس کے نتیجے میں کیا ہوا, آئی پی پیز بند ہوئی نا, 40 ارب روپے جو ہے وہ حکومت کو بچے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ سارے تو اتحادی ہوتے ہیں ماشاءاللہ, عوام کے خلاف متحد ہوتے ہیں, یکجا ہوتے ہیں. سب نے جو اپنے اپنے دور کے اندر آئی پی پیز بنائی اور اس کے نتیجے کے اندر فائدے سب نے سمیٹے. اب بات یہ ہے کہ اگلا اسٹیپ یہ ہے کہ جو 40 ارب روپے حکومت کو بچ رہے ہیں, اس کا پہلا فائدہ تو یہ ہوا ہے کہ اب بجلی کے نرخ اس طرح سے بڑھ نہیں رہے. اسی احتجاج کی برکت ہے. اسی کا نتیجہ ہے کہ آئی پی پیز بند ہوئی ہیں. چلے سلیم صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں نا. سلیم صاحب, ابھی آپ نے گفتگو سن لی, یوسف صاحب کہہ رہے ہیں ہر حکومت نے آئی پی پیز بنائی ہے, ہر حکومت شامل رہی ہے اس میں. ہر حکومت میں سے آپ جو ہے وہ آپ کی تو چھوٹی موٹی سی حکومت تھی 3 ساڑھے 3 سال کی, اس میں بھی آپ شامل رہے آئی پی پیز میں. سب سے زیادہ جو آئی پی پیز
की मद में जो आवाम की पीठ पे छोड़ा घोंपा गया, 2013 से लेके 2018 में है। अच्छा। हमारे पास 24,000 मेगावाट बिजली ऑलरेडी मौजूद थी 2013 में। जानबूझ के उन प्लांट्स को बंद करके लोड शेडिंग पैदा की गई और मजीद एग्रीमेंट किए गए और कैपेसिटी की चार्जेस में हमें पैसे देने ही हैं। उस प्राइम मिनिस्टर को जो उसने 24,000 को 48,000 रुपये मेगावाट पे पहुंचाया, साथ साथ इसके साथ में जो उसके बेनिफिशियरी उन तमाम को होना तो जेलों में चाहिए था, मगर वो जेलों में नहीं, वो रेलों में घूम रहे हैं, वो सब अयाशियों में लगे हुए और कौम पिस रही है। आज IPPs की मद में जो आवाम को बदहाल किया गया, आज आवाम 1-1 अरब डॉलर के लिए जो भीख मांगते फिर रहे हैं, वो 30 अरब डॉलर जो है वो पेट्रोलियम की मसनूआत की मद में, इंपोर्ट की मद में दे रहे ताकि उनको डायरेक्ट कमीशन बैरून मुमालिक में मिल तो जाए। ये जो प्लेट्स का मामला है, नंबर प्लेट का, ये भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि आवाम से मजीद निचोड़ा जाए। जो आवाम कह रही है वो सही है अपनी जगह। आवाम की तवज्जो असल मसाइल से हटाई जाए, आवाम को परेशान रखा जाए, आवाम को उलझा के रखा जाए। ये बात मैं आपके कई प्रोग्रामों में कह चुका हूँ, ताकि जो हमारी मादनियात जो गायब हो रही है, हमारी मादनियात जो गायब हो रही है, हमारी गैस जो हमारे पास होते हुए नहीं निकाली जा रही है, हमारी बिजली जो हमारे पास होते हुए नहीं निकाली जाए, उस बिजली का पेट्रोल हमारे पास होते हुए नहीं निकाला जा रहा है, एटॉमिक एनर्जी हमारे पास होने के बावजूद, दुनिया का सस्ता तरीन सोर्स होने के बावजूद हम अपने पेट्रोलियम के महंगे तरीन सोर्स से बिजली बना रहे हैं और आवाम को जो है बदहाल कर रहे हैं। तो इस तरह आवाम को बदहाली करने वाले लोग जब अब मुसल्लत होंगे तो जो इनको लाने वाले वो भी मुल्क दुश्मन है, और ये तो है ही मुल्क दुश्मन। सलीम साहब, ये तो आपने नेशनल लेवल पे जो बातें की हैं, जो चीजें, ये बात यही जर यही है आपकी कि आवाम को उलझा के रखो, आवाम को परेशान रखो, नीचे के लेवल के ऊपर और ऊपर के लेवल पे ऊपर या याशिया करें, ये लूट खसूट करें और ये पाकिस्तान को बर्बाद करें। अच्छा, ये मामला तो सिंध का है, कराची का है, एक नंबर प्लेट है। देखिए ना, 35 लाख अगर गाड़ी बाइक्स हैं और उनकी अचानक से नंबर प्लेट तब्दीली का ऑर्डर आ जाता है, और वो नंबर प्लेट भी 2 महीनों बाद मिलती है, ठीक है, उन 2 महीनों के दरमियान में कंटिन्यूसली चालान होगा, क्योंकि हर शख्स वो मोटरसाइकिल तो इस्तेमाल करेगा, ठीक है। तो ये मामला कहाँ जा रहा है, ये क्यों ऐसा हो रहा है, और इस पे आपकी जमात की तरफ से कुछ किया गया है कोई? देखिए, 35 लाख मोटरसाइकिलें जी और प्लस 22 लाख गाड़ियां, ये कितने हो गए? ये सब बगैर रोड के हवा में चलती हैं वैसे। ये 57 घराने, जी, ये 57 लाख घराने हैं जिनको परेशान किया गया है, ठीक है। तो ये 57 लाख घराने हैं जिनकी क्वांटिटी करेंगे तो ये करोड़ों में चली जाएगी। उनको परेशान किया जा रहा है, उनको तंग किया जा रहा है, उनको उलझाया जा रहा है। अच्छा, वैसे एक और बात मुझे याद आ गई, जो है ना मुख्तलिफ मसाइल में उलझी है। सलीम साहब, एक बात मुझे याद आ गई, इससे पहले सिंध गवर्नमेंट ने कहा था कि वो खवातीन के लिए, जो स्टूडेंट्स हैं, जो बच्चियां हैं या जो वर्किंग लेडीज हैं, उनके लिए पिंक स्कूटी वो लेके आ रहे हैं। तो अभी 35 लाख बाइक्स के अलग मसले हैं, फिर पिंक स्कूटी के अलग मसले हो जाएंगे, मतलब ये रिलीफ नहीं, एक और चैलेंज। यानी एक रोजाना अगर आप देखें तो हमारे मोटरसाइकिल पे हमारे बच्चे जो है वो इंतकाल कर रहे होते हैं एक्सीडेंट्स वगैरह में। अब हमारी बच्चियों को भी एक्सीडेंट में शामिल करना चाह रहे हैं कि वो भी एक्सीडेंट में, ये अम्मात में शामिल हो जाए, वो भी अब हमारे, बाकी इनको ट्रांसपोर्ट का इंतजाम नहीं करना, इनको बुलेट ट्रेन नहीं लानी है, इनको बसों का प्रॉपर इंतजाम नहीं करना, इनको आवाम को सहूलियात नहीं देनी है, इनको आवाम को जनरेटर पहले उलझाया, फिर सोलर पैनलों पे उलझाया, आवाम को सिक्योरिटी नहीं है, अपने सिक्योरिटी गार्ड रखे हैं, आवाम को ट्रांसपोर्ट नहीं है, वो अपनी मोटरसाइकिल लेंगे। हुकूमत दे क्या रही है आवाम को? आप देख लें ना, हुकूमत कोई चीज़ दे रही है आवाम को। अब एक मोटरसाइकिल चलाने वाला अगर 1 लीटर भी पेट्रोल इस्तेमाल करता है तो वो रोज़ का तकरीबन 90 से 100 रुपए के करीब वो टैक्स कीमत में दे रहा है, यानी सालाना 36,000 रुपये वो टैक्स दे रहा है एक बाइक चलाने और सिर्फ बाइक की मद में। बाकी घर के अंदर बिजली इस्तेमाल कर रहा है, घर के अंदर गैस इस्तेमाल कर रहा है, घर के अंदर में खाने का तेल है, माचिस की डिब्बिया है, वो उसके अंदर आप मिलाएं तो ये जो टैक्स है वो 1 लाख ऊपर से ऊपर चला जाता है। और अब ये 7 मंजिला जो इमारत गिरी है खतरनाक जो करार दिया है, उनमें इनको चाहिए कि जितनी भी खतरनाक इमारत है सबको तामीर किया जाए और सबको रीतामीर करके उन्हीं लोगों को जो है वहां पे रिहाइश। ये कोई जादू थोड़ी है सलीम साहब, मतलब अगर 588-87 इमारतें हैं,
कैसे अचानक से एकदम से डिमोलिश करेंगे और एकदम से नया बना डिमोलिश नहीं होंगे और ना। उनको कहाँ आप accommodate पहले 587 के रिहाइश का बंदोबस्त करें, उसके बाद में जाके आप इनको जो डिमोलिश करने का आज सोचें, आबाद तो उनकी रिहाइश का बंदोबस्त करेंगे ना। 587 जो इमारतें उनके मतलब अंदर होने वाले आप सिंध हुकूमत से जो 17 सालों का रोना हम हर प्रोग्राम में रो रहे होते हैं, या आप लोग जो रो रहे होते हैं, आपको तवक्को है कि सिंध हुकूमत ये करेगी? वो 1 करोड़ घर बना रही है ना, उसी में से इनको दे देगी। उसी में से दे दे उनको उसी में से दे दे उनको। बन रहा है ये मेरा ख्याल सवाल है। अभी तक तो खलाओं में बन रहे हैं जो आपको हमारी खुर्दबीन में आ नहीं रहे। अच्छा, आज आपने भी सुनी होगी आबाद के चेयरमैन जो थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा है कि पंजाब में जब मरियम नवाज जो है वो कर्जे दे रही हैं, सब्सिडीज दे रही हैं, तो क्या यहाँ पे क्यों नहीं, सिंध हुकूमत क्यों नहीं दे रही? आप इत्तेफाक करेंगे उनकी बात? अच्छा देखिए, सब्सिडीज देने के हवाले से ऐलानात अपनी जगह, लेकिन वैसे तो मजमूई पाकिस्तान के अवाम के लिए हुकूमती रवैये ये हैं कि आप उनकी जेबों पे डाका डालो, बस पैसा निकालो, किसी भी बहाने से निकालो। बिजली महंगी करके, पेट्रोल महंगा करके, टैक्सेस लगा के, मोटरसाइकिलों पे, अब आप सोलर, बिजली नहीं है सोलर लगा रहे हैं, उसके ऊपर टैक्स लगा दो 18%, और किसी तरह भी अवाम को निचोड़ो। तो ये जो रवैया है ये एक अवामी रद्द-ए-अमल पैदा कर रहा है, और अब जो रद्द-ए-अमल आएगा वो इंशाल्लाह बहुत सारों को बहा के ले जाएगा। यह जाहिर है कि लोगों को आपने जीने भी नहीं दे रहे, लोग जो है वो तंग आ चुके हैं। आप बजाय कि लोगों को कुछ रिलीफ दें, लोगों को कुछ आप लोगों को घरों से निकलने की बात कर रहे हैं, लोग निकलेंगे कैसे? निकलेंगे आप गली मोहल्लों में तो गटर का पानी जमा है, नमाज पढ़ने नहीं लोग जा सकते। अर्ज कर रहा हूँ, कैसे निकलेंगे? इस वक्त देखें ना, ये जो नंबर प्लेटों पे टैक्स लगा रहे हैं, दूसरा आप अंदरूनी सिंध चले जाएं, हैदराबाद क्रॉस करें, हर 25 किलोमीटर के बाद, हर 30 किलोमीटर के बाद एक जो है वो टूल टैक्स आयद कर दिया है। अब एक आदमी जो बिल्कुल अपने जुड़वा शहर के अंदर, जिसे पता ही नहीं चलता कि जिला बस्ती से जिला गरबी जाना हो हमें कराची में, तो क्या पता चलता है कि कब आप जिला बस्ती से वहाँ दाखिल हो गए, उसके ऊपर जो है वो 100 रुपये टैक्स जो है लगा। मीरपुर खास का जो है अभी 20 रुपये बढ़ा दिया, हर जगह टैक्स बढ़ रहे हैं। तो बात यह है कि आप दे क्या रहे हैं, सड़कें टूटी हुई हैं, हाईवे आप सबको छोड़े, मोटरवे देख लें अपनी, कराची हैदराबाद की मोटरवे, मतलब शर्म आती है, हया आती है कि मतलब इसको मोटरवे कहते हुए। आप पंजाब में चले जाइए, आपको मजाल है कि किसी मोटरवे के ऊपर जो है कोई रक्षा नज़र आ जाए, कोई मोटरसाइकिल नज़र आ जाए, कोई गदागाड़ी नज़र आ जाए, कोई चलता हुआ इंसान नज़र आ जाए, लेकिन कराची हैदराबाद की मोटरवे पे आपको हर चीज़ मिलेगी। अच्छा, और कोई रोक टोक नहीं है, कुछ नहीं है, तो लेकिन टैक्स पूरा तो ये तो आवाम की सहूलत है ना, मतलब एक अगर नहीं, आवाम की सहूलत नहीं है, ये हुकूमतों की नाअहली है कि उनको जो बराबर में दूसरा ट्रैक बनाना था नहीं बनाया। आप कराची को, आप सिंध को, सिंध का कोई और जुल्म नहीं कर रहा सिंध पे, सिंध हुकूमत खुद ही अपने लिए काफी है, मतलब कुछ करने को तैयार ही नहीं है। यार ये जो मेट्रो वहाँ चल रही है लाहौर के अंदर, ये तो कराची के लिए आई थी ना, ये हमारी हुकूमत, सूबाई हुकूमत की नाअहली है कि 2 अरब खसारे पे है ना शायद जी, खसारे में ही चल रही है सारी जो भी देखिए, खसारे और प्रॉफिट अलग होता है। हर येलो लाइन, ग्रीन आवाम लाइन को सहूलत देने के लिए जब आप टैक्स लेते हैं तो हर चीज में ये नहीं देखा जाएगा कि प्रॉफिट है या नफा है या नुकसान है। यानी हुकूमत है, हम टैक्स दे रहे हैं भाई, जब टैक्स दे रहे हैं तो आप हमें सहूलत तो दें। मतलब कोई एक जिंदगी के दायरे के अंदर ये आ जाएगी जी ये आपको सहूलत है। नौजवान बेरोजगार फिर रहा है, मंशियात का इस्तेमाल बढ़ता चला जा रहा है, हमारी नई नस्ल जो है बर्बाद हो रही है, कोई सहूलत हमें मौजूद नहीं है, लेकिन आप हर चीज़ के ऊपर टैक्स, हर चीज़ के ऊपर, मोटरसाइकिल चला रहे हो उसके ऊपर भी टैक्स लगाना है, नंबर प्लेट लगाओ उसके 1200-1300 रुपए वो दो, वो मिलेगी कि नहीं मिलेगी इसकी कोई यकीनी दयानी नहीं है। पैसे पहले दे। जिसका हाल ये हो कि वो सिर्फ 23 लाख गाड़ियां जो है बड़ी, उनको नंबर प्लेट देने की अहलियत ना रखती हो सिंध हुकूमत, जो अपना बजट इस्तेमाल करने की अहलियत ना रखती हो, उसको क्या हक पहुंचता है कि वो ऐसा कानून बना के दे कि जिसके नतीजे के अंदर जी सारे मोटरसाइकिल वालों को किया अच्छा, ये जब कवानीन बन रहे होते हैं तब असेंबली में इस पर बहस नहीं होती? जब ये देखिए यहाँ तो हुक्मरानी है ना, मतलब बादशाहते हैं, यहाँ पीपल्स पार्टी की बादशाहत है, जो चाहे कर ले। मतलब रात को सोए सुबह दूसरी तरफ जो पार्टियां हैं माशाल्लाह फ्रेंडली अपोजिशन करती हैं। अच्छा, वो तो समझती हैं कि हमने एक करारदाद जमा करा दी है, वो हम जाएंगे और वो बिल्कुल तश्तरी में रख के हमें दे देंगे, कुछ नहीं करेंगे। उन्हें तो कराची को लूटना है, उन्हें तो अवाम को चूसना है। मतलब इस वक्त आप देखें इतने टैक्स लेने वाली हुकूमत का हाल ये है। मैं दावा करता हूँ, मुराद अली शाह साहब से मैं कहता हूँ कि आप कनकोट शहर जो आपके सूबे का शहर है, आप बगैर प्रोटोकॉल के
ذرا وہاں آپ نکل کے دکھا دیں. مطلب حال یہ ہے کہ وہاں دن میں کوئی نہیں نکل سکتا. ٹھیک ہے یوسف صاحب، میں بالکل آپ سے بات کروں گی اور ایک سوال آپ سے بنتا ہے، میں ضرور وہ بھی آپ سے پوچھوں گی. ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، اور گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. اور اچھی بات یہ ہے کہ ایش خان زادہ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے، سینئر صحافی ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں، ان سے بھی ضرور بات کریں گے، خوش آمدید کہیں گے ان کو اپنے پروگرام میں. لیکن اس سے پہلے میں بات کرنا چاہوں گی سلیم سچوانی صاحب سے جو ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. سلیم سچوانی صاحب، اگر پیپلز پارٹی اتنی ہی خراب ان کی گورننس ہے، اتنا ہی برا ان کا نظام ہے، تو پھر پچھلے 17 سالوں سے کیسے عوام ان کو مینڈیٹ دے رہی ہے؟ دیکھیں، جو خان صاحب نے EVN مشین کا جو قانون لائے تھے اس کو رول بیک کرنے میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں شامل تھے. ٹھیک ہے، کیوں عوام کو بایو میٹرک کا حق کیوں نہیں دے رہی ہے؟ اسی لیے نہیں دے رہے تاکہ ان کی بدماشی، گنڈا گردی اور جو ٹولے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں اور تھپے مار کے یا فارم، اب تو نیا سسٹم آ گیا فارم 47 والا، اب جتنے بھی ووٹ ڈال لو فارم 47 میں لکھ دیں گے بھئی یہ اس والے کے لاکھ کے ہو گئے 10,000 اور 10,000 والے کے ہو گئے 2 لاکھ. تو یہ والے اس طرح کی حرکتیں جب ملک کو، قوم، عوام کے حقوق کے اوپر ڈاکہ مارا جائے گا، اس طریقے سے عوام کی تذلیل کی جائے گی، اس طرح سے عوام کے ووٹوں کو پامال کیا جائے گا، تو آپ خود سوچیں کہ ایسی حکومت عوام کا خیال کیسے رکھے گی؟ وہ تو انہیں لانے والوں کا خیال رکھے گی جو ان کو لے کے آتے ہیں، وہ انہیں کو کما کے دے گی اور خود بھی کھائے گی، ان کو بھی کھلائے گی. پاکستانی قوم کو جو ہے مسلسل ایک انڈر پریشر رکھنے کا ایک فارمولہ 75 سال سے چلا آ رہا ہے. پاکستانی قوم کو آہستہ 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 سلو پوائزن دیا جائے. اور ایک اور سلو پوائزن آپ کے لیے تیار ہے، جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا جو پانی روکنے کے لیے جو آہستہ آہستہ اپنے اقدامات بڑھا آ رہا ہے، اور ہمارے جو لوگ ابھی تک اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا، مضبوط اور ٹھوس ایکشن. ایک اچھا موقع ملا تھا وار کے اندر میں، اڑا دیتے ان سب رکاوٹوں کو، اس سے بھی فائدہ نہیں اٹھایا ان لوگوں نے. اور حالانکہ ہمارے ڈیم کے اوپر اٹیک ہوا تو ہم تو جائز تھے وہاں پہ اٹیک کرنے. پاکستانی افواج نے بہترین جواب دیا، بہترین جواب بھی دیا، سلام. مگر ان کو کیوں اجازت نہیں دی گئی کہ آپ جا کے ان پوائنٹس کے اوپر اٹیک کریں جو پانی کا راستہ پاکستان کا روکنے والا ہے؟ کیوں ان کو حکم نہیں دیا گیا کہ آپ جائیں ان کے اوپر اٹیک کریں جو ہمارا پانی کے راستہ روکنے کے لیے انہوں نے کھڑی کی ہیں؟ اگر ان کو آرڈر دیا جاتا تو ان کے آرڈر کے ساتھ ہی 1 سیکنڈ کے اندر وہ رکاوٹوں کو اڑا دیتے. مگر آرڈر دینے والی حکومتیں بھی تو ہوں، یہ تو خود غلام ہیں. باہر کی حکومتوں سے انسٹرکشن لے کے یہاں پہ چلنی ہے. ہماری انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے یہ کھیل رہے ہیں، ملک کے عوام کو لوٹ رہے ہیں اور عوام کا پسینہ نکال رہے ہیں. یہ جس طرح آپ کو یاد ہوگا پہلے ایسٹ انڈیا کمپنی جس طریقے سے سراج الدولہ صاحب اور حیدر علی صاحب کے وہاں پہ قبضے کرنے کے بعد عوام کے اوپر جس طرح ٹیکسوں کے بوجھ ڈالتے جاتے تھے، ٹیکسوں کا بوجھ ڈالتے جاتے تھے اور عوام کو بالکل بدحال کر دیا تھا انہوں نے. اس سیم طریقہ یہ اب یہ ہے، انہوں نے زبردستی حکومت پہ قبضے کیے ہوئے ہیں اور عوام کو بدحال کیے جا رہے ہیں. اچھا یوسف صاحب، آپ نے بات کی کہ عوام کو نئے نئے لوٹنے کے طریقے ہیں، بہانے، ہیلے بہانے ہیں. آپ نے یہ بات کی، عوام کو بھی تو نظر آ رہا ہے. آپ جب سمجھ رہے ہیں تو obviously جس کی جیب سے جا رہا ہے obviously اس کو بھی سمجھ میں آئے گا. ٹھیک ہے، کیوں آپ اب تک وہ مقام حاصل نہیں کر سکے؟ اگر آپ کے پاس اتنا شفاف نظام ہے، آپ کے پاس فلٹریشن بہت اچھی ہے، تو اس مقام کو کیوں نہیں میٹ کر پائے کہ آپ عوام کی امیدوں کو پورا کر دیتے؟ اچھا دیکھیں جی، میں تو ایک بات آپ بالکل بہت صاف ستھری کہنا چاہتا ہوں کہ شفاف الیکشن کروا دیں پاکستان میں، 2 الیکشن کروا دیں. اگر یہ ساری پارٹیاں فارغ نہ ہو جائیں تو آپ ہمیں بتائیے گا. اس الیکشن کے اندر کراچی جیسے شہر کے اندر MQM ایک بھی سیٹ نہیں جیت سکی. ایک سیٹ کیا ہے، ایک پولنگ اسٹیشن نہیں جیت سکی. آج اس کے پاس ساری قومی اسمبلی، ساری صوبائی اسمبلی کی سیٹیں موجود ہیں. میں خود جس ٹاؤن کا چیئرمین ہوں، اللہ کا شکر ہے کہ وہاں 3 جو صوبائی اسمبلی کی سیٹیں تھیں اس میں سے 2 کے اوپر 4,500 کی لیڈ سے ہم جیت چکے تھے. اچھا ٹھیک ہے، ایک کا تو اناؤنس بھی ہو چکا تھا. تیسری جو سیٹ تھی اس پہ PTI کے نمائندے جیتے. جو قومی کی سیٹ تھی اس پہ PTI جیتی تھی. لیکن نتائج کے
बरामद हुए। यानी कराची इतना दूर दराज का इलाका है कि 3 दिन बाद उसका रिजल्ट अनाउंस किया गया और पता चला कि जिनका कोई नाम ही नहीं था, जिनको किसी पोलिंग स्टेशन पे 9 वोट मिल रहे थे, कहीं 7 वोट मिल रहे थे, उनको पूरी कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की 3 सीटें दे दी गई। तो ऐसा इलेक्शन नहीं होता, ये सिलेक्शन होती है। और ऐसे लोग कभी अवामी उमंगों के ऊपर पूरा भी नहीं उतर सकते और ना आवाम की तर्जमानी कर सकते हैं। ये जो कुछ जुल्म हो रहा है कराची वालों के साथ, पूरे सूबे सिंध वालों के साथ, वो हो ही इसलिए रहा है कि इन सबको पता है कि अवाम से हमारा कोई लेना देना नहीं है। अवाम जितनी बदहाल हो जाए, इसके उससे जितना लूट लो, इसको जिस तरह से जलील कर लो, ख्वार कर लो, इनसे हमारा क्या लेना देना। हमें जितवाने वाली कुछ और कुव्वतें हैं, वो हमें जितवाएंगी। फॉर्म 47 के ऊपर आए हैं, फॉर्म 45 के ऊपर आप शफाफ इलेक्शन करा दीजिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। मैं आपको दावे से कह रहा हूँ, लाड़काना से पीपल्स पार्टी नहीं जीत सकती अगर शफाफ इलेक्शन हो तो। इलेक्शन पे तो अक्सर बात होती है हर प्रोग्राम में, फिर वो घूम फिर के जितनी भी चीजें हम डिस्कस कर लें, घूम फिर के फिर वो इलेक्शन की तरफ चले जाते हैं। इलेक्शन तो हर इलेक्शन जो आज तक की पाकिस्तान की तारीख में हुआ है, कोई भी मुतमईन नहीं है, वो ये कहते ही नहीं है कि ये शफाफ इलेक्शन हुआ है। तो इसको कैसे आप बात करेंगे शफाफ इलेक्शन पे? इसी चीज को खत्म करने के लिए तो ईवीएम मशीन का कानून बनाया था खान साहब ने, इमरान खान साहब ने। ईवीएम मशीन के जरिए आवाम को वोट कहा दिए ताकि धांधली के चांसेस कम से कम हो। अगर उसके अंदर 190 चांसेस हैं तो इस मशीन के अंदर में सिर्फ 30 चांसेस थे, और वो भी लापरवाही की वजह से। अगर कोई पोलिंग एजेंट या कोई वो में मौजूद नहीं है और गड़बड़ हो सकती है, मगर इस तरह के चांसेस मैंने बहुत रियल चांसेस थे। मगर इसको आप रोल बैक करने में मेन किरदार अदा करने वाले जो है अवाम के हक पे डाका डालना चाहते हैं और डाका डालते हुए आए, वो आदी बन चुके हैं। आपके सामने है, मैं आपको एक बार फिर बताता हूँ। आपको याद होगा जनरल जियाउल-हक ने 11 साल हुकूमत की, सारे के सारे जो है वो उसके बजट जो थे पाकिस्तान खसारे में था। हालांकि 55 अरब डॉलर की इमदाद भी इनको मिलती रही, मगर इसके बावजूद पाकिस्तान खसारे में था। मोहम्मद खान जोनेजो साहब आए 1 साल के लिए, उन्होंने तमाम अखराजात कम किए, तमाम अखराजात कम कर उस साल पाकिस्तान को प्रॉफिट में लेके आए वो। हालांकि उस साल पाकिस्तान को बैरूनी ममालिक से कोई इमदाद नहीं आई थी, मगर सिर्फ अपने यहाँ के अखराजात कम किए। और उनके साथ क्या सलूक किया उन्होंने? फ्रांस के दौरे से आए, उनको एयरपोर्ट से ही सीधा नजर बंद कर दिया। इस तरह के जब लोग हमारे ऊपर ताकतवर लोग, जबरदस्ती की ताकत रखने वाले, हालांकि उनके नीचे अगर आज भी आप उनके नीचे वोटिंग कराएंगे ना, तो जो हक को इंसाफ होगा वो यही होगा कि इमरान खान जीतेगा इन्हीं के इदारों के अंदर में अगर आप वोटिंग कराएंगे तो। ये तो सभी हर पार्टी को यही उम्मीद होती है। एक और चीज, अभी मोटरवे कोई सजेशन अगर देना हो सलीम, अभी मोटरवे का जिक्र हो रहा था, आपके सामने इतनी बड़ी डिकेटी डाली गई कराची से हैदराबाद मोटरवे के अंदर, सबकी जबानें चुप थी। सुपर हाईवे 2 लाइन का पहले बना हुआ था, उसमें 3 लाइन का कर दिया उन्होंने और बोल दिया ये मोटरवे बन गया। ये कौन सा तरीका है भाई? हैदराबाद सक्खर वाला तो रोल बैक कर वो तो पूरा ही खा गए। हैदराबाद सक्खर वाला तो पूरा ही खा गए और उसको 2 लाइन से 3 लाइन कर दिया सुपर हाईवे को, और उसको मोटरवे का नाम दे दिया। हालांकि सुपर हाईवे को खत्म करने की कोई जरूरत नहीं थी, इसके बराबर में मोटरवे बना देते 3 लाइन का और दोनों को चलाते। जिसको कम टोल पे करना वो सुपर हाईवे से चला जाता, जिसको ज्यादा टोल पे करना वो मोटरवे से चला जाता, और अवाम को 5 लाइन के रोड मैसर आ जाते। अवाम को आने जाने में सहूलत हो जाती। एक तरफ से टैंकर्स को कर देते, दूसरी तरफ से गाड़ियों और उसको कर देते, मगर अवाम को सहूलत देने का तो नाम ही नहीं है ना। इनको तो सिर्फ इससे मतलब कि इनकी जेबों में क्या है, इनको इससे मतलब है हमारे बैरूनी अकाउंटों में क्या है। तो जब तक ये माफिया, ताकतवर माफिया जिसकी अपने इदारों में भी इज्जत नहीं है, वो ताकत माफिया जिनकी अपने इदारों में भी इज्जत नहीं है, वो हमारे ऊपर मुसल्लत है, तो ऐसी हुकूमत वो लाता रहेगा। और ये लास्ट कमेंट आपसे भी लेना चाहूंगी, जल्दी से लास्ट कमेंट आपसे भी लेना चाहूंगी, क्या कहना चाहें? कोई तजवीज, कोई कुछ अगर बात कहना चाहें तो? बस देखिए, मैं तो ये सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि अवाम को उतना ना सताएं कि जब अवामी रद्द-ए-अमल आए तो फिर उसके बाद फिर आप कहीं भी नहीं होंगे। इसलिए ज़रूरी है कि आवाम के ऊपर जो गैर ज़रूरी तौर के कवानीन बना के, जो ख़ास तौर पे मोटरसाइकिल के लिए किया जा रहा है, हमारे पास ट्रांसपोर्ट ही क्या है कराची के नौजवानों के लिए, तो आप कम से कम इनको रिलीफ दें। और दूसरा है कि आप लोगों को सहूलत देना है और खिदमत का जज्बा रखें, बजाय कि सिर्फ जेबों के ऊपर खिदमत का जज्बा रखें, आवाम को ना इतना सताएं कि सबर का पैमाना लबरेज हो जाए। बहुत शुक्रिया मोहम्मद यूसुफ साहब आपकी तशरीफ आवरी के लिए, बहुत शुक्रिया सलीम सिचवानी साहब आपकी तशरीफ आवरी के लिए, बहुत शुक्रिया आदिल अस्करी साहब के आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, आवाम का हुकाम से मुतालबा यही है कि फौरी तौर पर नंबर प्लेट से मुतल्लिक वाज़ेह और यकसा
पॉलिसी अपनाई जाए और आवाम का मसला जो है इसको सुलझाया जाए। इसी के साथ शुमाइला नवाज को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।